मलक साहिब जगह जगह लैंड स्लाइडिंग है। तकरीबन कोई 8-10 जगह के मुकामात पर लैंड स्लाइडिंग हुई है। छोटी मोटी हुई है, क्लियर कर रहे हैं, रोड चल पड़ा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार दुरूद-ओ-सलाम मेरे और आपके प्यारे मनमोहने आका सोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये मनाज़र जिनसे हैं वो कल के हैं और कल 19 अगस्त यानी कि आज जब ये मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो 20 अगस्त है। और सैयद अज़हर नकवी साहब जिनका ताल्लुक़ कसूर से है, वो इधर आए हुए थे स्कर्दू और वहाँ पर वो स्टक हो गए थे, फंस गए थे, क्योंकि अस्तिक नाला और इसी तरह बागीचा के मकाम पर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी तरह तबाह हुआ था। 2 से 3 दिन रहने के बाद जब रोड खुली है तो फिर के मनाज़र हैं। और ये तकरीबन दिन 11 बजे कल वो वहाँ से चले हैं। आज की वीडियो में पूरी डिटेल हम बताएंगे कि कल वो 11 बजे चले थे तो वहाँ अस्तिक नाले से जब लोड तक का जो रास्ता है वो कैसा है, रोड की क्या सूरत हाल है और क्या मामलात है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सैयद अज़हर नकवी साहब का, ना सिर्फ मेरी तरफ से बल्कि तमाम जो नाज़रीन देख रहे हैं उन सब की जानिब से सर आपका शुक्रिया कि आपने ताज़ा तरीन मालूमात से हमें आगाह किया। बहुत सारे दोस्त इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब स्कर्दू का रोड ओपन होगा और कब हम सफ़र करेंगे। देखें, सबसे पहले तो अहम बात है कि जान है तो जहान है। मैं ये मैसेज देकर फिर आगे बात करूँगा आपसे। गुज़श्ता कुछ दिनों से मेरा गला शदीद ख़राब है और शदीद खांसी है, बावजूद इसके कि डॉक्टरों ने मुझे मना किया है। डॉक्टर शरीफ साहब का शुक्रिया कि उनके बताए हुए नुस्खे को मैं ले रहा हूँ। और अभी भी जब मैं ज़्यादा बात करता हूँ तो खांसी शुरू होती है। डॉक्टरों ने मुझे ज़्यादा बातों से भी मना किया है, लेकिन मेरी आपसे एक अक़ीदत और मोहब्बत है कि मैं आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स फराहम करने की जो मेरी ख्वाहिश है उसी हवाले से फिर मैं रह नहीं सकता हूँ और बार बार आपको और इस मैसेज देता हूँ कि इस वक्त क्या सूरत हाल है। देखें, सबसे पहली तो बात यह है कि इस वक्त बराए मेहरबानी कोशिश करें कि जब तक ये सारा मलबा जो रोड के पड़ा हुआ है ये क्लियर नहीं हो जाता है, और इसके लिए टाइम लगेगा। अभी ट्रैफिक के लिए रोड बहाल तो हो गई है, लेकिन इस रोड की सफाई और ये जगह जगह जो लैंडस्लाइड आया हुआ है इसको अभी इसके ऊपर काम होना बाकी है। और जब ये क्लियर हो जाए तो फिर आप ज़रूर सफ़र करें, लेकिन अभी मैं किसी को रिकमेंड नहीं करता हूँ कि कम अज़ कम अगले 2 से 3 हफ़्ते आप यहाँ आएँ। अभी बारिशों के मज़ीद सिलसिले भी हैं, ये सारा कुछ ख़त्म होने दें, रोड क्लियर होने दें, फिर ज़रूर सफ़र करें। अभी चलते हैं, देखते हैं सैयद अज़हर साहब हमें क्या अपडेट दे रहे हैं, रास्तों की कैसी सूरत हाल है। रात का सफ़र हम करेगा, स्कूल से करेगा, बाबू सा टॉप से जाएगा। मलक साहिब जगह जगह लैंड स्लाइडिंग है। तकरीबन कोई 8-10 जगह के मुकामात पर लैंड स्लाइडिंग हुई है। छोटी मोटी हुई है, क्लियर कर रहे हैं, रोड चल पड़ा है। स्कर्दू रोड जगह जगह पर लैंड स्लाइडिंग हुई है। गाड़ियाँ फंस रही हैं, निकल रही हैं, लेकिन रोड चल रहा है। मामूल के मुताबिक तो नहीं, लेकिन टाइम थोड़ा सा ले रहा है, कभी 10 मिनट आगे कभी 10 मिनट पीछे। 4x4 निकल रही हैं जगह जगह। ये पानी वाली और मट वाली लैंड स्लाइडिंग हुई है, इसको निकाल रहे हैं गाड़ियों को। जी दोस्तों, जैसा कि शाह साहब ने बताया आपको कि रोड की क्या सूरत हाल है और आप देख भी सक रहे हैं, और ये खुद ये ड्राइव कर रहे हैं
اور میں دوبارہ سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنے مشکل حالات میں بھی انہوں نے سفر کیا، اور سفر کر کے تو ابھی جو ہمیں اپڈیٹس مل رہی ہیں انہی کی وساطت سے ملتی رہی ہیں۔ اور اس وقت آپ صورتحال دیکھ سکتے ہیں کہ سکردو جگلوٹ روڈ جگہ جگہ پہ آپ کو لینڈ سلائڈنگ دکھائی دے گی، جس کو کلیئر کیا گیا ہے، لیکن ابھی بھی سنگل ٹریک ہے، کہیں پہ ڈبل ٹریک ہے، اور روڈ سخت مڈی ہوئی ہے۔ جگہ جگہ پہ آپ کو اس قسم کی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ یعنی کہ روڈ وہ والی سکردو روڈ رہی نہیں ہے، بالکل اس کا سٹرکچر ہی تبدیل ہو گیا ہے۔ یعنی کہ اتنی زیادہ لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے اس دفعہ بارشوں سے کہ ابھی روڈ بیچ میں سے نظر ہی نہیں آ رہی ہے۔ نہیں تو سکردو روڈ کا ایک اپنا ہی جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ سینیمیٹک ویو تھا، کہ جب اس طرح کا جو ویڈیو بنائی جاتی تھی تو اس کی روڈ جو اس کی ایک اپنی خوبصورتی تھی جو کہ اس وقت مان پڑ چکی ہے۔ تو ایسے میں میں نے پہلے بھی جیسے کہ آپ کو کہا، شاہ صاحب نے ابھی آپ کو اپڈیٹ بھی دے دی ہے، آگے جب یہ جگلوٹ پہنچے ہیں تو انہیں اپنے راستے کی ردات بھی بتائیں گے کہ وہ کیسے پہنچے ہیں۔ تو یہ صبح 11 بجے چلے تھے اور شام 5 بجے جا کر تقریباً جگلوٹ پہنچے ہیں، اور ابھی جو میری اپڈیٹ لیٹسٹ ابھی بات چیت ہوئی ہے تو اس وقت وہ بالاکوٹ میں ہیں، اور رات کو انہوں نے سفر کیا، اور سفر کرنے کے لیے لگاتار یہ چل رہے ہیں۔ کہیں تھوڑی دیر شاید انہوں نے آرام کیا ہوگا، لیکن لگاتار ان کا سفر جاری رہا، اور ابھی اس وقت وہ بالاکوٹ پہنچے ہیں۔ یعنی کہ کل 11 بجے کے چلے ہوئے آج 20 اگست کو اس وقت 8 بجے وہ بالاکوٹ میں موجود تھے۔ تو ابھی چلتے ہیں ان کی زبانی سنتے ہیں جگلوٹ میں کہ ان کا سفر کیسا رہا اور کیا بیتی۔ السلام علیکم ملک عبدالصبور صاحب، ان کے چینل یوٹیوب پوٹوہاری توسل سے میں یہ سارا کچھ بتا رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو بھی جتنا بھی ٹائم لگا ہمارا، کم سے کم سکردو سے ادھر آنے تک ہمارا کم سے کم 5 سے 6 گھنٹے لگے ہیں مجھے پہنچتے ہوئے ادھر۔ تو رستے میں جگہ جگہ لینڈ سلائڈنگ سب کچھ، ان کے برے حال، لوگوں کے پاس جگہ نہیں ہے رہنے کی، بیٹھنے کی، کھانے بھی لوگ اس طرح دے رہے تھے کہ جیسے وہ لوٹ لو جو آئے ہیں۔ تو کوشش کریں ان دنوں میں سکردو کا سفر نہ کیا جائے۔ ہم تو اپنی مشکلات سے الحمدللہ خیر و عافیت سے جگلوٹ پہنچ گئے۔ یہ جگلوٹ کا مین بازار ہے، میں اسی میں ابھی جا رہا ہوں۔ تو کوشش کیجئے کہ آپ کو جو بھی ملک عبدالصبور صاحب کہیں یا بتاتے ہیں، زیادہ سے زیادہ میری سبسکرائبر سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ان کو فالو کریں۔ جی السلام علیکم ملک عبدالصبور صاحب، ہم الحمدللہ خیریت سے جگلوٹ پہنچ گئے ہیں۔ یہ جگلوٹ میں ہماری یہ گاڑیاں کھڑی ہیں جو ہم پھنسے ہوئے تھے، تو یہیں ابھی آپ ہم پہنچے ہیں۔ یہ 7 سٹار ہوٹل ہے جہاں اب آن کے ہم نے سٹے کیا ہے۔ تو پیچھے حالات کافی 15-20 جگہ پہ جو لینڈ سلائڈنگ ہوئی تھی، اور وہ کیچڑ والی لینڈ سلائڈنگ تھی، گاڑیاں کچھ پھنس رہی تھی، چھوٹی گاڑیاں کو نیچے، کچھ پتھر ایسے بنے پڑے تھے کہ بس ان کو بس موقع تھوڑا چاہیے اور بڑی بڑی لینڈ سلائڈنگ ہونے کا امکان ہے سکردو روڈ پر۔ تو کوشش کیجئے لوگ سکردو روڈ پہ ان دنوں میں نہ ہی آئیں تو بہتر ہے۔ اور ہمارے سامنے ایک 2 دن پہلے کا واقعہ ہے کہ ایک اپنا گاڑی پراڈو تھی، اس کے اوپر پتھر گرا ہے، تو پتھر گرنے سے وہ اس بندے کی فوری ڈیتھ ہو گئی۔ تو ہم نے ویڈیو تو نہیں بنائی، لیکن بیسک یہ ہے کہ کوشش کریں لوگ کم سے کم سکردو کی طرف ان دنوں میں آئیں۔